मुफ्ती मुर्तजा कासमी साहब के बयान सुनने के लिए मुफ्ती मुर्तजा सहारनपुरी चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी को दबाना ना भूलें ताकि आपको हमारी हर वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। आप हजरात मुबारक मजलिस में बैठे हुए हैं। कलाम पाक की ये मजलिस हर फितने, हर शर से बचने का अगर आज रास्ता हमारे पास है तो कलाम पाक है। मैं आपको वो हदीस सुना दूं जो मुंतखब हदीस में भी मौजूद है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साहबा ने पूछा, हमारे नबी ने फरमाया कि एक जमाना आएगा जो बहुत फितनों का होगा। साहबा कहने लगे, या रसूल अल्लाह, उन फितनों से बचने की कोई रास्ता है जो उन फितनों से बच जाए? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कलाम पाक। आज वही जमाना है। अगर आप अपने आप को बचाना चाहते हैं, अपने ईमान को बचाना चाहते हैं, अपनी नस्लों को बचाना चाहते हैं तो कुरान से जुड़ जाओ। मैं सही कह रहा हूं। अगर कलाम पाक से आप जुड़ गए, आप हर तरीके से महफूज हो जाओ। कलाम पाक को पढ़ने वाला, सुनने वाला ऐसा है जैसे किले में बैठ गया हो, हर चारों तरफ से उसकी हिफाजत होती है। तो पिछला जो सबक और दर्स आपने सुना था वो सूरह आले इमरान का आयत नंबर आपके सामने 92, 93 और 94, तो 3 आयतें आप हजरात के सामने तिलावत की गई थी, जिनमें यह बात इरशाद फरमाई थी कि नेकी में कमाल हासिल हरगिज आप नहीं कर सकते जब तक कि आप अपनी महबूब चीज को अल्लाह के रास्ते में खर्च ना करो। और जो कुछ भी तुम करोगे खर्च, थोड़ा हो, ज्यादा हो, अच्छा हो, रद्दी हो, जो भी कुछ तुम खर्च करोगे अल्लाह उसे जानते हैं। हमें तो अल्लाह को लिए खर्च करना है। तमाम चीजें हलाल हैं बनी इसराइल के लिए, लेकिन कुछ चीजें ऐसी थी जो हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने अपने ऊपर नजर मानकर हराम कर ली थी। लेकिन तौरात के अंदर यह बात नहीं लिखी हुई थी। कुछ चीजें हलाल हो चुकी थी और कुछ चीजें हराम बाकी रह गई थी। तो इसी तरीके से यह भी फरमाया था कि जो शख्स अल्लाह की तरफ गलत बात की निस्बत करता है वो अल्लाह पर बुहतान लगाता है, झूठ बोलता है, उसकी सजा यह है कि वो बेइंसाफ है और जालिम है, और जालिम की सजा है ही जहन्नम। आज के सबक में इरशाद फरमाया कि यहूद और नसारा का तो मुहाज्जा चल रहा था, झगड़ा चल रहा था, वहां बैठे हुए वही बात चल रही है, वो जहन में रखना है आपको। सूरह आले इमरान पूरा ये इसमें जो है दीन के बारे में ही मुबासा है। उधर यहूद और नसारा बैठे हुए हैं और इधर मेरे और आपके पैगंबर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठे हुए हैं। कुरान बीच में फैसला कर रहा है, कुरान उनमें बीच में फैसला कर रहा है। तो उनका दावा एक ये था कि हम जो है, जाहिर सी बात है, बनी इसराइल जो है वो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की ही नस्ल से है। तो उनका दावा यह था कि हम मिल्लत इब्राहिमी पर हैं, वो हमारे दादा हैं। कुरान ये कहता है कि नहीं, वो मिल्लत इब्राहिमी पर नहीं है। कुरान ने कहा कि हम कैसे मान ले, तुम बनी इसराइल हो, पैगंबरों की औलाद है, हम मानते हैं, लेकिन मुशरिक तुम हो, पैगंबरों के कातिल तुम हो, राहजन तुम हो, लोगों को गलत बातें तुम बताते हो, अल्लाह की किताबों में मनमानी तहरीर तुमने की है, हम कैसे मान ले तुम मिल्लत इब्राहिमी पर। मिल्लत इब्राहिमी पर होने का मतलब यह नहीं कि तुम जो चाहे करते फिरो। मिल्लत इब्राहिमी पर वो है जो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का इत्तिबा करे। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने रज़ाए इलाही की खातिर कितनी कुर्बानियां दी है? तुम क्या कुर्बानी दे रहे हो? हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपना वतन छोड़ा। मुफस्सिरीन लिखा है कि वो तो बिल्कुल एक तरफ के थे, अल्लाह की जात पर भरोसा करते थे। उन्होंने अल्लाह की खातिर अपने खानदान को छोड़ा, अपने मुल्क को छोड़ा और अपनी बिरादरी को छोड़ा, बुतों को तोड़ा और
सितारे, चांद और सूरज से मुंह मोड़ा, आग में गिरना मंजूर कर लिया अल्लाह की खातिर, लेकिन हक को नहीं छोड़ा, गलत बात की तरफ रुख नहीं किया, बीवी बच्चों को छोड़ना मंजूर किया। इसी तरीके से बेटे को कुर्बान करना कबूल किया। गर्ज ये कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने रजा इलाही की खातिर बेशुमार कुर्बानियां पेश की। तुम तो अपनी मनचाही जिंदगी गुजार रहे और कह रहे हो मिल्लत इब्राहिम पर। नहीं, कुरान ने कहा है कुल सदक़ल्लाह, ए पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप कह दीजिए कि अल्लाह ने यह बात सच कह दी है, फत्तबिऊ मिल्लत इब्राहिम हनीफा, कि आओ इत्तिबा करो मिल्लत इब्राहिमी का। और मिल्लत इब्राहिमी का इत्तिबा किस एतबार से? हनीफा, वो क्या थे? एक तरफ के थे। वो ऐसे नहीं थे कि कभी इधर मुड़ गए कभी उधर मुड़ गए, कबर देखी कबर को सजदा, इसे देखा उधर सजदा, सितारों को देखा सितारों को सजदा, जिसको चाहे अपना खुदा बना लिया और जिससे चाहे मुंह मोड़ लिया, ऐसा नहीं थे। बिल्कुल एक थे वो। हनीफ के माना आते हैं बिल्कुल न इधर डगमगाना न इधर डगमगाना, बिल्कुल एक ही रास्ते पर चलना, एक तरफ के होना। और वो थे मुवाहिद, अल्लाह को एक मानने वाले। वमा काना मिनल मुशरिकीन, जिसमें जरा भी कजी नहीं, यानी बिल्कुल इधर उधर का कोई टेढ़पन नहीं है, एक तरफ के बिल्कुल। मुशरिक भी नहीं थे वो, ना आग की पूजा करते थे, ना वो सितारा परस्त थे, ना वो चांद परस्त थे। वो तो सिर्फ अल्लाह की पूजा करते थे, अल्लाह की इबादत करते थे। और तुम पैगंबरों को कत्ल कर दिया, तुमने अल्लाह के अलावा तुमने दूसरी चीजों को माबूद मानना शुरू कर दिया। ये मिल्लत इब्राहिमी नहीं है। आज अगली आयत में इरशाद फरमाया इन्ना अव्वला बैती वुदिया लिन्नास। एक उनका दावा यह था उन यहूद और नसारा का, वो ये कह रहे थे कि बैतुल मक़दिस अफजल है। मुसलमान कह रहे थे नहीं, खाना काबा अफजल है। उनका दावा क्या था कि बैतुल मक़दिस अफजल है, मुसलमान कह रहे थे नहीं, खाना काबा अफजल है। ये जो मुबाहसा था, आपस की लड़ाई, कुरान ने उसका फैसला किया है अगली आयत में। यहूद का यह कहना कि बैतुल मक़दिस अफजल है, नसारा का यह बात कहना, वो ये कहना चाहते थे, उनकी मुराद और उनकी नीयत मुफस्सिरीन ने लिखी है, उनकी नीयत ये थी कि तुम बैतुल मक़दिस को छोड़कर तुमने खाना काबा को रुख क्यों किया, उधर क्यों अपना काबा माना और अल्लाह का ये माना है? तुमने बैतुल मक़दिस को क्यों छोड़ा? 16-17 महीने तुमने नमाज पढ़ी है उधर रुक करके, और फिर तुम उधर से रुक कर मोड़ के अपना खाना काबा की तरफ हो गए हो। हालांकि बैतुल मक़दिस अफजल है, खाना काबा से पहले है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने यूं कहा इन्ना अव्वला बैती वुदिया लिन्नासी लल्लज़ी बिबक्का। सबसे पहले अल्लाह रब्बुल इज्जत ने यूं कहा कि देखिए इस जमीन पर सबसे पहला घर जो तामीर किया गया है वो खाना काबा है। चाहे वो बसासत के एतबार से हो, मुफस्सिरीन ने लिखा कि इसमें दो मतलब है। बसने के एतबार से सबसे पहले घर जो बनाया गया वो खाना काबा है, या इबादत के एतबार से जो मकान तामीर किया गया सबसे पहले अल्लाह की इबादत के लिए वो खाना काबा है, जो मक्के में है, मक्का शहर में। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जब हजरत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को दुनिया में भेजा और हजरत हव्वा को, अभी अल्लाह का घर तामीर नहीं हुआ था। भेजने के बाद अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हजरत जिब्रील को भेजा और कहा कि जाओ मेरा घर वहां तामीर करो। हजरत जिब्रील अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने सबसे पहले अल्लाह का घर तामीर किया है। अल्लाह ने हुक्म दिया हजरत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को और हजरत हव्वा को कि मेरे घर का तवाफ करो।
تو سب سے پہلے زمین پر جو گھر تعمیر کیا گیا ہے وہ خانہ کعبہ ہے، اور بیت المقدس تو اس سے 40 سال بعد تعمیر ہوئی ہے، تو یہ کیسے افضل ہو سکتا ہے؟ وہ بڑی بھی نہیں ہو سکتی ہے، بڑا اللہ کا گھر ہی ہے، کیونکہ جو سب سے پہلے ہوتا ہے وہی تو بڑا ہوتا ہے، اور برکتوں کے اعتبار سے، فضیلتوں کے اعتبار سے بھی خانہ کعبہ ہی افضل ہے، وہ اللہ کا گھر ہے۔ بعض مفسرین نے لکھا ہے، کتابوں کے اندر لکھا ہے کہ جب تک اللہ رب العزت نے زمین نہیں بنائی، آسمان نہیں بنایا تھا، اللہ کا عرش پانی کے اوپر تھا، تو اللہ رب العزت نے اپنے گھر کی تعمیر پانی کے اوپر ہی ڈال دی تھی، جھاگ کی شکل میں اس کی بنیاد بنا دی تھی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت آدم علیہ السلام کے زمانے میں وہ تعمیر جو ہوئی، پھر حضرت نوح علیہ السلام کے زمانے میں وہ ڈھا گئی تھی، منہدم ہو گئی تھی، لیکن بنیاد باقی تھی۔ اس کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام کو حکم ہوا، انہوں نے اللہ کے گھر کو تعمیر کیا دوبارہ، پھر منہدم ہو گئی تھی۔ اس کے بعد تیسری مرتبہ اللہ کے گھر کی جو تعمیر ہوئی ہے وہ قبیلہ بنی جرہم کے لوگوں نے تعمیر کیا ہے، اور چوتھی مرتبہ قوم عمالقہ نے کیا ہے اس کو تعمیر، اللہ کے گھر کو، اور پانچویں مرتبہ قریش کے لوگوں نے حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تعمیر کیا ہے۔ اس کے بعد قریش نے جو تعمیر کیا تھا وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی تعمیر کے خلاف کیا تھا، انہوں نے کچھ حصہ چھوڑ دیا تھا خالی اور کچھ باقی تھا، اور باقی حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جو تعمیر کیا تھا اللہ کا گھر، تو ایک طرف مشرق کی طرف جو گیٹ ہے ادھر سے اندر جانے کا تھا، اور ادھر سے دوسری سائڈ سے جو ہے نیچے اترنے کا تھا، نیچے آنے کا تھا، باہر نکلنے کا تھا۔ انہوں نے کیا کیا کہ وہ گیٹ بالکل بند کر دیا، ایک ہی گیٹ باقی رکھا، اور قریش نے اللہ کے گھر کا جو گیٹ ہے، جو دروازہ ہے، اس کو بھی بہت اونچے کر کے بنایا ہے تاکہ ہر ایک آدمی اس میں داخل نہ ہو سکے۔ بہرحال اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کی کہتی ہیں کہ فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ میرا دل یہ چاہتا ہے کہ میں اللہ کے گھر کی تعمیر اسی طریقے سے کروں جس طریقے سے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کی تھی، لیکن پھر مجھے ڈر یہ ہے کہ نئے نئے مسلمان بننے ہیں، اور اگر میں اللہ کے گھر کو منہدم کر کے دوبارہ تعمیر کروں گا تو ان کے اندر نہ جانے کیا کیا خیالات آئیں گے، اس لیے میں چھوڑ دیتا ہوں۔ بہرحال پھر اس کے بعد عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ نے تعمیر کیا ہے جب ان کی حکومت آ گئی تھی، پھر حجاج بن یوسف نے ہٹ سے اس کو منہدم کر کے پھر دوبارہ تعمیر، اب وہی چلا آ رہا ہے جو حجاج بن یوسف نے تعمیر کیا تھا۔ تو بہرحال کہنے کا مطلب یہ تو تاریخ ہے مختصر اللہ کے گھر کی۔ اللہ کہنا یہ چاہتے ہیں قرآن کے روح سے، جو آپ کو سمجھانا ہے، ان اولا بیت کے معنی آتے ہیں گھر کے، وضع للناس، کہ بے شک سب سے پہلا مکان لوگوں کے واسطے جو مقرر کیا گیا، کس کے لیے؟ عبادت کے لیے، اللہ کی عبادت کے لیے، للذی ببکہ، وہ مکان ہے جو مکے کے اندر ہے، مکہ شہر میں ہے۔ اصل میں مکہ جو ہے بکہ تھا، با کو میم سے بدل کر مکہ کر دیا گیا، نہیں تو یہ اصل کیا ہے؟ بکہ۔ اس کا نام کیا تھا شہر کا؟ بکہ۔ قرآن بیان کر رہا ہے اس کو۔ تو یہ عربی قاعدے کا محاورہ ہے کہ کہیں کہ وہ جو ہے با سے، میم کو جو ہے با سے بدل دیا جاتا ہے، یا با کو میم سے بدل دیا جاتا ہے اور مکہ کر دیا جاتا ہے، اب اس کا نام مکہ شہر ہے۔ اللہ یوں کہنا چاہتے ہیں کہ دیکھیے، ایک تو وہ افضل ہے ہی، دوسرے کے مبارکن، وہ گھر بڑا بابرکت ہے۔ بھئی اللہ بابرکت ہے، اللہ کا گھر بھی بابرکت ہے۔ اور برکتوں کا اندازہ آپ یہ لگا سکتے ہیں کہ وہاں کی بنجر زمین، سنگلاخ زمین، جہاں پر کوئی ہریالی نام کی کوئی چیز، اب تو حکومت نے بہت پیڑ لگا دیے وہاں پر اور ہریالی نظر آ رہی ہے اب تو، لیکن جس وقت اللہ کا گھر یہ تعمیر کیا گیا تھا وہاں کوئی نام و نشان ہریالی کا نہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بنایا اس وقت بھی نہیں تھا۔ آپ نے بارہا وہ واقعہ سنا ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام جب حضرت اسماعیل اور ہاجرہ کو چھوڑ کر گئے ہیں
تو وہاں پر کوئی ہریالی نام کی کوئی چیز، کوئی چرن پرند کچھ نہیں نظر نہ آتا تھا. تو کہہ بھی رہی تھی کہ میاں کہاں چھوڑ کر جا رہے ہو؟ یہاں کوئی ہریالی نہیں، یہاں کوئی چیز نہیں ہے، پانی نہیں، یہاں کوئی چرند پرند کوئی نام و نشان باقی نہیں ہے، آپ کہاں چھوڑ کر جا رہے ہیں اور کس کے سہارے چھوڑ کر جا رہے ہیں؟ تو جب بار بار کہا کہ کہنے لگی کہ یہ آپ کی مرضی ہے یا اللہ کی مرضی ہے؟ کہ اللہ کی مرضی، تو چلے جاؤ کوئی بات نہیں. بڑا ایمان والی بندی تھی، کہیں ویسی کہ ہمارے جیسے گھروں میں عورتیں تھوڑا ہی تھی وہ کہ ذرا سی گھروں میں. تو اس لیے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے آگے چل کر کے پھر دعا بھی مانگی جب بالکل آنکھوں سے اوجھل ہو گئے، اور جا کر اے اللہ اس شہر کو برکت والا بنا دیجئے اور یہاں ہر لوگوں کی دل ادھر موڑ دیجئے. پھر انہوں نے آواز بھی لگائی ہے، اس کی اعلان بھی کیا ہے جب تعمیر کر دیا تھا. بہرحال کہنے کا مطلب یہ ہے کہ وہاں کچھ نہیں ہے، اس کے باوجود وہاں کی عوام اور وہاں اتنے لاکھوں کا ہجوم، ہر سال کئی لاکھ آدمی حج کرنے جاتے ہیں. اور اب تو بلکہ یہ ہے معاملہ وہاں سی کہ حج کے علاوہ اس سے زیادہ لوگ موجود ہیں وہاں پر، کھچا کھچ بھرا ہوا ہے، اوپر نیچے. آپ نیٹ پر دیکھو گے، آن لائن دیکھو گے، اللہ کا گھر وہ اتنا بھرا ہوا ہے بہت زیادہ. لیکن کبھی وہاں ایسا شور نہیں مچا کہ آج بازار میں یہ چیز ختم ہو گئی. کمال کی بات ہے، کتنے لوگ کھا رہے ہیں وہاں پر، کتنے لوگ وہاں سے خرید کر بھی لا رہے ہیں سامان. لیکن وہاں آج تک، اور واقعی ہم بھی گئے تھے، سن 2018 میں ہم گئے تھے، میں نے بھی دیکھا کہ دکان کے اوپر جو سامان رکھا ہوا ہے وہ اتنا ہی رکھا ہوا ہے، کم ہونے کا نام نہیں ہے. جو سبزیاں رکھی ہوئی، سبزیاں جو کھجور ڈبے بھرے رکھے ہیں، ڈبے بھرے رکھے ہیں، اور جو دکانیں بھری ہوئی ہیں، خالی کا تو نام نشان ہی نہیں ہوا. اتنی برکتیں وہاں پر. کتنے لوگ خرید کر لا رہے ہیں، کتنے لوگ وہاں کھا رہے ہیں، اور ہر وقت کئی لاکھ آدمی وہاں موجود ہیں، لیکن کبھی کسی طرح کی کوئی دقت نہیں ہے. اور وہاں اعلیٰ کوالٹی کے فروٹ ملیں گے آپ کو. ہم تو یہاں سڑے ہوئے کھا رہے ہیں، لیکن وہاں مکے کے اندر آپ جاؤ گے تو وہاں یہ ایسے داغل واگل نہیں ملیں گے آپ کو. اعلیٰ کوالٹی سبزی بہترین والی ملے گی آپ کو، فروٹس بہترین والے ملیں گے. جو چیز بھی لوگے آپ بہترین سے بہترین وہاں ملے گی آپ کو، ایسی کیسی نہیں ملے گی. تو یہ اللہ کہتے ہیں مبارکن، کہ ہم نے اپنے گھر کو کیا بنایا؟ برکتوں والا. اور ظاہر سی بات ہے، جب آدمی دیکھو برکتیں وہاں جب جاتا ہے تو کتنا برکتی ہو جاتا ہے. جو آدمی حج کرنے جاتا ہے اس کے بعد وہ کتنا مال و مال ہو جاتا ہے. اللہ اسے برکتیں دیتے ہیں وہاں کے خرچ کرنے کی وجہ سے، وہاں گھومنے کی وجہ سے، وہاں رہنے کی وجہ سے. اللہ رب العزت اسے ہر اعتبار سے برکتیں دیتے ہیں. اور برکتیں کس انداز میں؟ وہاں روحانی اعتبار سے بھی برکتیں ہیں، جسمانی اعتبار سے بھی برکتیں ہیں. ایک نماز پڑھو وہاں پر، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ اگر آپ اپنے گھر میں نماز پڑھو گے تو 1 نماز کا ثواب ملے گا. محلے کی مسجد میں نماز پڑھو گے تو 25 نمازوں کا ثواب ملے گا. جامع مسجد میں نماز پڑھو گے تو آپ کو 500 نمازوں کا ثواب ملے گا. اگر آپ پڑھو گے بیت المقدس میں نماز تو 1000 نمازوں کا ثواب ملے گا. اگر آپ پڑھتے ہو میرے شہر مدینے کے اندر، مدینے کی مسجد میں نماز، تو 50,000 نمازوں کا ثواب ملے گا. اگر آپ اللہ کے گھر مکے کے اندر حدود حرم میں خانہ کعبہ کے پاس نماز پڑھو گے تو آپ کو 1,00,000 نمازوں کا ثواب ملے گا، ایک ہی نماز پڑھنے. تو کتنی برکتیں ہیں. 1 روپیہ خرچ کرو گے 1,00,000 کے برابر ثواب ملے گا. 1 مرتبہ سبحان اللہ کہو گے اس زمین پر 1,00,000 لکھا جائے گا. دیکھو کتنی برکتیں ہیں. آپ کلام پاک 1 مرتبہ پڑھو گے 1,00,000 کا ثواب آپ کے نامہ اعمال میں لکھا جائے گا. تو اس اعتبار سے بھی اس میں برکتیں ہیں، اور اس اعتبار سے بھی کہ مالی اعتبار سے بھی وہاں پر برکتیں رکھی گئی ہے. اور حدیث شریف میں آیا کہ جب آدمی حج کرنے جاتا ہے تو جب حج کر کے وہاں سے واپس آتا ہے، ایسا آتا ہے جیسے ماں نے آج ہی جنا، بالکل گناہوں سے پاک صاف ہو کر آتا ہے. اور بلکہ یوں لکھا کتابوں کے اندر، اگر آپ کسی حج کرنے والے کو آ کر حدیث میں آیا، اگر آپ اسے باہر ہی روک کر کے آپ صرف اس کو یہ کہو کہ میری مغفرت کے لیے آپ دعا کر دیں، اللہ اس کی مغفرت کرا دیتے ہیں جس کے لیے وہ دعا کر دے حاجی گھر آنے سے پہلے. اور بلکہ گھر آنے کے بعد بھی کم سے کم 40 دن یا 2 مہینے، کتنے ربیع الاول تک کم سے کم
लिखा है किताबों के अंदर, उस वक्त तक उनके हाथ में अल्लाह ने अथॉरिटी दी है कि जिसके लिए दुआ करेगा हाजी, हम उसकी दुआ को कबूल करेंगे। तो ये सब बरकतें ही तो हैं, और क्या है भाई। घर आने के बाद भी अभी तक उसका काम चल ही रहा है, अभी अल्लाह ने उसके सामने अथॉरिटी रखी है। लेकिन शर्त यह है कि हज सही तरीके से किया जाए, किसी तरह का कोई गुनाह ना हो, गुनाह से पूरा बचा जाए और अपनी तरफ से पूरी कोशिश की जाए, ऐसा हज होना चाहिए। अल्लाह हम सबको नसीब फरमाए। आगे फरमाया वो हुदल लिल आलमीन, खाना काबा ये रहनुमा है लोगों के लिए, किसके वास्ते? नमाज का रुख बतलाने के लिए ये रहनुमा है। अगर खाना काबा ना होता तो हम किस तरीके से कहां निशान लगाते, किधर नमाज पढ़ते, क्या? तो ये रहनुमाई कर रहा है लोगों को, पूरी दुनिया के लोगों को, मेरी तरफ नमाज पढ़ो करके, रुक मेरी तरफ रुक करके नमाज पढ़ो। तो इस एतबार से लोगों के लिए रहनुमा भी है कि इबादत करने के वो बता रहा है आदाब के, मेरी तरफ नमाज पढ़नी है तुम्हें रुक करके। और पूरे जहान वालों के लिए, पूरे जहान वालों के लिए मुबारक बरकत वाला भी है। ऐसा नहीं कि हमारे लिए, जो भी जाएगा वहां उसी के लिए, और रहनुमा भी सबके लिए। और इंशाअल्लाह अगली आयत आपके सामने आएगी, उसमें 4 निशानात, खास निशानियां उसकी बतलाई है कुरान करीम ने वहां की, जो हम सब के दिल में मोहब्बत है देखे अल्लाह के घर की। अल्लाह हम सबको पाक घर की ज़ियारत नसीब फरमाए। वहाँ तो जाना ही बड़ी खुश नसीबी की बात है। ऐसे ही अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ाए अक़दस की ज़ियारत, वहाँ तो दिल भरता ही नहीं है। आप अल्लाह के घर को खाली बैठकर देखोगे तो आपका दिल नहीं भरेगा, इतना पुरकशिश है वो, और इतना दिल लगता है उसे देखने से। सिर्फ तवाफ भी ना करो, आप खाली बैठकर देखो, ऐसा है। और वहां जाने के बाद आदमी सब कुछ भूल जाता है। जो लोग गए हुए हैं उन्हें तजर्बा है, कुछ नहीं। जैसे ऐसे ही मस्जिद का भी हाल है। आप मस्जिद में आओगे ना वजू करके, बाहर की सारी टेंशनें खत्म हो जाती है। अब कभी तजर्बा करके देखना, जब तक यहां बैठे हैं कोई दिक्कत नहीं है, जैसे ही बाहर चप्पल पहनोगे फौरन फिर एकदम सवार हो जाएगा कुछ ना कुछ। लेकिन आज अगर आप हकीकी अल्लाह को राजी करने के लिए आ रहे हो तो अल्लाह रब्बुल इज्जत तुम्हारे दिमाग से पूरी टेंशन ही खत्म कर देगा। और जैसे यहां आकर खत्म हो जाएगी, अल्लाह रब्बुल इज्जत खुद ब खुद बाहर की भी खत्म कर देगा तुम्हारी। लेकिन शर्त यह है कि तुम अल्लाह के रजा के लिए यहां नमाज के लिए आओ, बैठो यहां सुकून के साथ। अल्लाह रब्बुल इज्जत हम सबको कहने सुनने ज्यादा अमल करने को